अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, अमेरिका से जावेद राठौर हाज़िर हूँ। और आज मेरी गुफ्तगू का मौजू है आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात। आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात के हवाले से मैंने एक सर्वे अपने सोशल मीडिया पेजेस पे रखा, जिसमें 3000 से ज़्यादा लोगों ने जो है वो हिस्सा लिया, अपने कमेंट्स किए और उसके अलावा हज़ारों ने शेयर भी किया। तो उनके नताइज पे तो मैं नहीं जाता, लेकिन जो सिर्फ मेरे सोशल मीडिया पेजेस के ऊपर नताइज आए हैं उसके लिए मैंने कुछ लोगों से दरख्वास्त की, जिन्होंने रज़ाकाराना तौर पर वो वहाँ गिन के तो मुझे बताया कि नताइज क्या हैं। किसी ने बताया मुझे कि 92% है, किसी ने 95%, लेकिन ज़्यादा का ख्याल था कि 94-92%। लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि चलें हम 90% भी मान लेते हैं। तो 90% भी मान लेते हैं तो इससे भी अंदाज़ा होता है कि आज़ाद कश्मीर में लोगों का मूड क्या है, लोग क्या चाहते हैं और इंतखाबात लोग क्यों नहीं चाहते। एक तो कॉमन सेंस की बात है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो इस वक्त सूरत हाल है वो इतनी दगरगू है कि इसके अंदर कोई बाकायदा तौर पर मुनसफ़ाना आज़ादाना इंतखाबात करवाए ही नहीं जा सकते। जब एक तरफ लोग अपने प्यारों की लाशें जो है उनके इंतज़ार में, उनको दफन करने के लिए मुस्तरब हैं और कई शहादतें हो चुकी हैं और पूरे रियासत के अंदर जो है इस वक्त जो है खुराक नहीं है, इंटरनेट नहीं है, तो बहुत सारे मसाइल हैं। और ऐसे मसाइल की मौजूदगी में मुनसफ़ाना इंतखाबात कैसे हो सकते हैं। अब देखिए इंतखाबात के नुकसानात क्या हैं और फ़ायदे क्या हैं। जो लोग कहते हैं कि ये इंतखाबात ज़रूरी हैं आइन के हिसाब से, तो उन उस हवाले से भी मैं बात करता हूँ। और जो मेरा नुक्ता नज़र है और जो अक्सर अवाम का नुक्ता नज़र है कि इंतखाबात नहीं होने चाहिए। मैं समझता हूँ कि अगर इस वक्त इंतखाबात होंगे, इनको मुलतवी ना किया जाएगा तो उसके क्या नुकसानात हो सकते हैं। इसका पहला नुकसान तो ये है कि आज़ाद कश्मीर के लोग इसके अंदर हिस्सा नहीं लेंगे, ज़्यादा तादाद में बहुत कम लोग हिस्सा लेंगे। तो ज़ाहिर है कि जब आपका टर्न आउट कम होगा तो जो भी हुकूमत बनेगी तो वो हुकूमत स्टेबल नहीं होगी और उसके पास कोई अखलाकी जवाज़ नहीं होगा। अगरचे शायद कानूनी जवाज़, मुझे मालूम नहीं कि आइन के अंदर ये है कि मिनिमम कितना % टर्न आउट होना चाहिए, लेकिन टर्न आउट कम होगा तो ज़ाहिर है कि मोरालिटी जो है उस हुकूमत की नहीं रहेगी, उसकी साख नहीं बनेगी। जो पाकिस्तान में जिस तरह से हालात चल रहे हैं वैसे ही हालात आज़ाद कश्मीर में हो जाएंगे। और जब आज़ाद कश्मीर में लोगों की सही नुमाइंदा हुकूमत नहीं होगी तो वहाँ फिर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी, वहाँ हालात मज़ीद ख़राब होंगे और ये खून खराबा जो है जारी रहेगा। एक तो नुकसान ये है। और दूसरा नुकसान ये है कि अगर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने इन हालात में इंतखाबात के बाईकाट का ऐलान कर दिया तो ये इम्कान है कि आज़ाद कश्मीर के अक्सर लोग बाईकाट करें। जब वो बाईकाट करेंगे तो फिर क्या होगा। आपको मालूम है कि 1987 में हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने मकबूजा कश्मीर में इलेक्शन का बाईकाट किया था, जिसके बाद वहाँ तहरीक ने और ज़ोर पकड़ा था और हिंदुस्तान की पोजीशन भी काफ़ी कमज़ोर हुई थी। तो इसी तरह अगर यहाँ लोग बाईकाट करते हैं तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान का जो स्टांस है कश्मीर के हवाले से वो भी बहुत कमज़ोर होगा और जो हुकूमत अगर बनेगी कोई तो वो भी हुकूमत जो है स्टेबल नहीं होगी। फिर इसके अलावा आप देखें कि जो लोग इलेक्शंस में जा रहे हैं, वोट मांग रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि अगर उनके अंदर भी थोड़ी बहुत ही शर्म हो तो उनको ये कहना चाहिए कि ऐसी हालत में जब हज़ारों की तादाद में लोग, लाखों की तादाद में लोग बाहर निकले हुए हैं, तो ऐसी हालत में हम अगर इलेक्शन में जाएंगे, वोट मांगेंगे, एक तरफ लोगों की जो है लोग अपने प्यारों की लाशों के लिए मुस्तरब हैं, कई शहादतें हो चुकी हैं और हर तरफ अफरा तफरी है। तो ऐसी हालत में मैं समझता हूँ कि कैसे जाके ज़मीर के साथ कोई बाज़मीर आदमी जाके वोट तो नहीं मांग सकता। और बिलखसूस वोट भी वही जमातें मांगेंगी जो मैदान में हैं। ज़ाहिर है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग है, पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और पीपल्स पार्टी जो है पिछले 8 माह से इस मसले को हल नहीं कर सकी। ये मसला तवालत पकड़ा गया। अगर वक्त पर ये मसला हल करने की कोशिश की जाती तो शायद ये हालात पैदा ना होते। फिर मुस्लिम लीग ने जो है अपने इक़्तिदार के लिए और माजरीन की 12 सीटें लेने के लिए जो है एक साजिश की और किसी तरह पीपल्स पार्टी के चूँकि हक़ में था और पीपल्स पार्टी ने कोशिश की कि ये मसला सीटों का हल हो जाए, कोई ना कोई रास्ता निकल आए। तो लेकिन मुस्लिम लीग नून ने साजिश करके उस जो हल को भी नाकाम बनाया और फिर आखिर ऐसी सूरत हाल पैदा हुई कि सब ने मिलकर एक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस करके
تو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو جتھا قرار دیا. اب جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے 32 لوگ تو میٹر نہیں کرتے, میٹر آزاد کشمیر کے عوام کرتے ہیں جو ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ان کے سپورٹر ہیں. تو یعنی آپ پورے آزاد کشمیر کے عوام کو جتھا کہہ رہے ہیں, پھر آپ انہی سے جا کے ووٹ مانگ رہے ہیں. تو آپ کس منہ سے ووٹ مانگ رہے ہیں؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کس طرح جا کے یہ ووٹ مانگیں گے جب ان کو آپ جتھا کہہ کے ان کے اوپر آپ نے یہ گولیاں چلوائیں, سارا کچھ آپریشن کیا. تو پھر اس کے علاوہ جو اگلی بات ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں جی آئین کہتا ہے, جناب پہلے آئین تو بہت ساری چیزیں کہتا ہے, آئین پر کہاں عمل ہو رہا ہے؟ آئین تو یہ بھی کہتا ہے کہ جب صدر کی رحلت ہو جائے تو 30 دن کے اندر اندر آپ نیا صدر منتخب کریں. تو کیا آپ نے نیا صدر منتخب کیا؟ پھر 1 سال تو آپ کا چیف الیکشن کمشنر نہیں تھا, اور ابھی چیف الیکشن کمشنر صاحب کو لایا گیا اس لیے کہ وہ جو مسلم لیگ نون کے پریزیڈنٹ ہیں ان کے حلقے میں ان کی برادری کے ووٹ ہیں اور وہ ان کو ووٹ دلوائیں گے, اس لیے وہ چیف الیکشن کمشنر بنایا گیا. اور وہ انہی کی مرضی سے کر رہے ہیں سارا کچھ, وہ آزاد نہیں ہیں. ان کو چاہیے, اگر وہ آئین ان کے سامنے ہے اور یہ چیف الیکشن کمشنر کا اختیار ہے کہ اگر ریاست کے اندر غیر معمولی حالات ہو جائیں تو وہ الیکشن کو ملتوی کر سکتے ہیں, آگے کر سکتے ہیں, الیکشن شیڈول کو وہ چینج کر سکتے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ اگر وہاں درجنوں کی تعداد میں ہلاکتیں ہو گئی ہیں اور پورا کشمیر بند ہے, 1 ماہ سے زیادہ ہو گیا ہے, تو پھر ان کو اگر آپ غیر معمولی حالات نہیں کہتے تو آپ کیا کہتے ہیں؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ چیف الیکشن کمشنر کو اپنے اختیار کو استعمال کرتے ہوئے انتخابات کو ملتوی کرنا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر ایسی صورتحال میں انتخابات ہوں گے تو ان کو کون تسلیم کرے گا؟ اگر آپ رینجرز کی موجودگی میں, پولیس کی موجودگی میں انتخابات کروائیں گے جہاں عوام نہیں ہوں گے, تو انتخابات کی کوئی ویلیڈیٹی نہیں ہوگی, اور جو ان انتخابات کے نتیجے میں حکومت بنے گی وہ پہلے ہی دن سے جو ہے اپنی کریڈیبلٹی کھو بیٹھے گی, اور وہ آزاد کشمیر کے اندر لا اینڈ آرڈر جو ہے وہ بحال کرنے میں یا ریسٹور کرنے میں بالکل کامیاب نہیں ہوگی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ضرورت اس امر کی ہے کہ حکومت انتخابات کو آگے لے جائے. ایک تو طریقہ یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر خود آگے لے جا سکتے ہیں, اور دوسرا یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں اسمبلی کی مدت تو ہے نا ابھی 3 اگست تک, تو اسمبلی کا اجلاس بلا کر وہاں ریزولوشن بھی پاس کی جا سکتی ہے, وہاں امینڈمنٹ بھی کی جا سکتی ہے. دیکھیں اسمبلیاں اسی لیے ہوتی ہیں, لوگ اسی لیے نمائندے بھیجتے ہیں کہ وہ اسمبلی میں جا کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے, ان کی آسانی کے لیے, عوام کی آسانی کے لیے, ان کی بھلائی کے لیے جو ہے وہ آئین اور قانون بنائیں. لیکن اگر عوامی نمائندوں کے اندر یہ ایبلٹی نہیں ہے, وہ ایسا نہیں کر سکتے, تو ظاہر پھر ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں. جب یہ 12 سیٹوں کا مسئلہ پیدا ہوا یا باقی جو مطالبات ہیں ان کا مسئلہ پیدا ہوا, تو اگر آزاد کشمیر اسمبلی میں بیٹھے جو ممبران اسمبلی اور حکمران اس مسئلے کو سنجیدگی سے لیتے تو یہ مسئلہ حل ہو چکا ہوتا. یہ مسئلہ اس وقت یہاں تک نہ پہنچتا, لوگوں کی جانیں ضائع نہ ہوتی. جو پاکستان اور آزاد کشمیر کے عوام کے اندر کے درمیان جو دوریاں پیدا ہو رہی ہیں, نفرتیں بڑھ رہی ہیں, یہ نہ بڑھتی, اور پاکستان کی جو جگ ہسائی جو دنیا میں ہو رہی ہے یہ نہ ہوتی. اور جو سیکورٹی اداروں کو مورد الزام ٹھہرایا جا رہا ہے جی کہ وہ رینجرز آئے, انہوں نے فائرنگ کی, ان کی وجہ سے شہادتیں ہوئی, تو یہ سارا نہ ہوتا. میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے آزاد کشمیر کے سیاستدانوں کی غفلت, لاپرواہی اور ان کی نالائکی کی وجہ سے حالات یہاں پر پہنچے. اور اب ان کو میرا خیال ہے کہ اس چیز کا احساس ہونا چاہیے, اور احساس کرتے ہوئے ان کو حالات کو بہتر بنانے کے لیے اقدامات کرنے چاہیے, بجائے اس کے کہ وہ الیکشن کی دوڑ میں ہو اور اس چکر میں ہو کہ بس کب سے حکومت بنے اور ان کو وزارتیں ملیں اور پروٹوکول ملے. ان وزارتوں اور پروٹوکول سے باہر نکلیں, آپ عوام کے لیے سوچیں, ریاست کے لیے سوچیں, پاکستان کے لیے سوچیں, اگر آپ سچ مچ محب وطن سیاستدان ہیں. اگر آپ ایسا نہیں کریں گے, صرف اپنے الیکشنز اور اپنے اقتدار کے لیے جدوجہد کریں گے, تو آپ پہلے ہی ایکسپوز ہو چکے ہیں اور مزید ایکسپوز ہوں گے. اور یقین کریں آپ کی سیاست ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے گی, لوگ آپ کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے, نہ آپ کو ووٹ دیں گے. تو ہاں, آپ طاقتوروں کے ذریعے آگے آپ حکمرانی کریں گے تو اس کے نتائج بھی آپ کو بھگتنا پڑیں گے. چلیں دوستو, اپنا خیال رکھیے گا, پھر انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوگی. تب تک اللہ حافظ.